नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद दीना इंदल्लाहिल इस्लाम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुबीनुल मुईनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बेशक गौसे आज़म व मने बेसरो सामा मददे किबले दी मददे काबो ईमा मददे बगरदादे बलाख तादा कश्ती ज़ईफ़ाने शिकस्ता रात पुश्ती बहक के ख्वाजे उस्मान हारून मदद कुनिया मोइनुद्दीन चिश्ती कादरियम नारे या गौसे आज़म मी ज़नम दमदा शेख अहमद रज़ा खां कुतुब आलम मी ज़नम बेशक कादरियम नारे या गौसे आज़म मी ज़नम दमदा शेख मुस्तफ़ा रज़ा खां मुफ्ती आज़म कुतुब आलम मी ज़नम कादरियम नारे या गौसे आज़म मी ज़नम दमदा शेख अख्तर रज़ा खां ताजु शरिया कुतुब आलम मी ज़नम सरकार आला हज़रत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा खां फ़ाज़िल बरेलवी फरमाते हैं कि ज़र्रे झड़कर तेरी पैज़ारों के बेशक ज़र्रे झड़कर तेरी पैज़ारों के ताज सर बनते हैं सैयारों के और कैसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा कैसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा बोल बाले मेरी सरकारों के बोल बाले मेरी सरकारों के। पीर नसीरुद्दीन पीर अलैहिर्रहमान ने जब कलम उठाया तो कुछ इस अंदाज में लिखते हैं कि छिड़ जाए जिस घड़ी शहे कौनो मका की बात छिड़ जाए जिस घड़ी शहे कौनो मका की बात पढ़िए दुरूद छोड़िए सारे जहां की बात छिड़ जाए जिस घड़ी शहे कौनो मका की बात पढ़िए दुरूद छोड़िए सारे जहां की बात आती है यूं लबों पे शहे इंस जां की बात जैसे कि मुँह ज़मी का हो और आसमां की बात जैसे कि मुँह ज़मी का हो और आसमां की बात शहरे नबी की याद ने तड़पा दिया मुझे शहरे नबी की याद ने तड़पा दिया मुझे तुमने नसीर आज सुना दी कहाँ की बात तुमने नसीर आज सुना दी कहाँ की बात। वारिस पाक के दरबार के दरबारी शायर बेदम शाह वारसी जब कलम उठाते हैं तो इस अंदाज में लिखते हैं कि मुजरिम इश्क हूँ महशर में ये पहचान रहे या रसूल अल्लाह मुजरिम इश्क हूँ महशर में ये पहचान रहे आपका हाथ रहे मेरा गिरेबान रहे आपका हाथ रहे मेरा गिरेबान रहे। कहीं लिखते हैं तो कुछ इस अंदाज में लिखते हैं कि बेखुद किए देते हैं अंदाज हिजाबाना आ दिल में तुझे रख लूँ ऐ जलवे जाना ना दुनिया में मुझे तुमने जब अपना बनाया है दुनिया में मुझे तुमने जब अपना बनाया है महशर में भी कह देना ये है मेरा दीवाना। सरकार आला हज़रत के सगे मंझले भाई शहनशाह सुखन उस्ताद ज़मन अल्लामा हसन रज़ा खां फ़ाज़िल बरेलवी जब कलम उठाते हैं तो कुछ इस अंदाज में लिखते हैं कि तुम्हारा नाम या रसूल अल्लाह तुम्हारा नाम मुसीबत में जब लिया होगा तुम्हारा नाम मुसीबत में जब लिया होगा हमारा बिगड़ा हुआ काम बन गया होगा और अजीज़ बच्चे को माँ जिस तरह तलाश करे। मैदान महशर का वो मंज़र है कि मैदान महशर हर इंसान को इधर उधर सब भाग रहे होंगे। कोई मैदान जहाँ पर लोगों के मीज़ान की तोला जा रहा है वहाँ पर भाग रहे हैं लोग कुछ लोगों को मीज़ान हो रहा है कुछ लोगों के नाम अमाल तौले जा रहे हैं कुछ लोग पानी की शिद्दत से गर्मी की शिद्दत से इतना ज़्यादा परेशान हैं कि उन्हें प्यास लगी हुई है तो पानी के लिए तड़प रहे होंगे वो भी हुजूर के कब्ज़ो अख्तियार में हौज़ कौसर। कुछ लोग पुलसिराज से गुज़र रहे होंगे तो हर आदमी अपनी अपनी जगह पे अलग अलग तरह से परेशान है और हुजूर तन्हा अकेले हैं और हर इंसान की वहाँ पर शफाअत भी करनी है हर इंसान को जो उसकी ज़रूरत है वो पूरी भी करनी है। उस्ताद ज़मन ने उसका इस तरह से नक्शा खींचा है कि किसी तरफ से निदा आएगी किसी तरफ से निदा आएगी हुजूर आओ
नहीं तो दम में गरीबों का फैसला होगा। बेशक किसी सुभान तरफ अल्लाह। से निदा आएगी, हुजूर आओ, नहीं तो दम में गरीबों का फैसला होगा। आगे लिखते हैं कि मैं उनके दर का भिखारी हूँ फजल मौला से, मैं उनके दर का भिखारी हूँ फजल मौला से। हसन फ़कीर का जन्नत में बिस्तरा होगा, बेशक हसन फ़कीर का जन्नत में बिस्तरा होगा। आला हजरत के सगे छोटे बेटे हम शबीह गौसे आदम मुफ्ती आदम अशाह मुस्तफ़ा रज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब कलम उठाया तो लिखते हैं कि वक्त खुफ्ता ने मुझे रोज़े पे जाने न दिया, बेशक वक्त खुफ्ता ने मुझे रोज़े पे जाने न दिया, वक्त खुफ्ता ने मुझे रोज़े पे जाने न दिया, चश्म दिल सीने कलेजे से लगाने न दिया। बेशक सरकार आला हजरत की ही तर्ज पर आगे लिखते हैं कि मेरे आमाले सियाह ने किया जीना दूबर। वो कौन से आमाल ऐसे थे सरकार मुफ्ती आज़म हिंद के जो आमाल की वजह से आपको ये शेर लिखना पड़ा कि मेरे आमाले सियाह ने किया जीना दूबर। हालांकि वो वली के बेटे खुद मादरजात वली थे, माशाअल्लाह। इसमें कोई शक ही नहीं थी, बल्कि हम शबीह गौसे आदम थे। लेकिन जो बात आपने अपने कलाम में कहना चाह रहे थे वो ये थे कि मतलब वो आपकी अपने लिए बात नहीं थी, वो बात हम लोगों के लिए थी कि हम लोगों का ऐसे आमाल नहीं है कि हम लोग जन्नत में चले जाएं। जी। तब आपने सरकार मुफ्ती आज़म हिंद ने कहा था कि मेरे आमाले सियाह ने किया जीना दूभर, जहर खाता तेरे इरशाद ने खाने न दिया। बेशक और फिर आगे फिर लिखते हैं कि मेरे आमाल का बदला तो जहन्नम ही था। जबकि वो ये शेर भी हकीकत अगर यही है कि ये शेर भी हम तमाम अवाम अहले सुन्नत के लिए है कि हम लोगों का ऐसे अमाल नहीं कि हम लोग जन्नत में जाएं, बल्कि वो आप खुद इस तरह तवाज़ो इंकिसारी की चादर में इस तरह गर्क थे मुफ्ती आज़म हिंद कि आपने ये शेर अपने लिए खुद लिखा था। कि एक जगह एक मरतबा एक बात थी कि सरकार मुफ्ती आज़म हिंद को कहीं बाहर प्रोग्राम में जाना था। जी। जब वहाँ पहुँचने के बाद तकरीबन 250 किलोमीटर बैलगाड़ी से सफ़र एक महीने में तय करने के बाद जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ जाके 2 रकात नफिल नमाज शुक्राने का अदा करी। और फिर कहते हैं कि ज़मीन गवाह बना कहते हैं कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे अपने हबीब का जिक्र करने के लिए मुस्तफ़ा रज़ा को चुना है। बेशक फिर वहाँ पहुँचने के बाद खुद फरमाते हैं सरकार मुफ्ती आज़म हिंद कि आपसे किसी शख्स ने पूछा कि आप कहाँ से आए हो। मुफ्ती आज़म हिंद के अंदर इतनी ज़्यादा इंकिसारी थी और उस इंकिसारी का आलम यह था कि उस आदमी ने जब आपसे पूछा कि आप कहाँ से आए हैं तो आप बार बार उससे ये कहते रहे कि हम पूरब की तरफ से आए हैं, बेशक हम पूरब की तरफ से आ रहे हैं। उससे ये नहीं बताया कि हम बरेली शरीफ से आए हैं। बाद में आपके कुछ गुलामों ने पूछा कि हुजूर बता क्यों नहीं दिया कि हम बरेली शरीफ से आए हैं। बेशक कहा मुझे अपने आप को बरेली शरीफ का बताते हुए शर्म आ रही थी कि हम उस लायक ही नहीं कि हम ये कह दें। उस बरेली तो वो शान है कि जहाँ मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा खां फाजिल बरेलवी लेटे हुए हैं, उसके लायक तो हम है ही नहीं कि हम कह दें कि हम बरेली से आए हुए हैं। वो इंकिसारी मुफ्ती आज़म हिंद के अंदर थी। और मुफ्ती आज़म हिंद का तकवा तो इतना बड़ा तकवा था कि सरकार ताजुश्शरिया ने आपके विसाल के बाद खुद लिखा था कि चल दिए तुम आँख में अश्कों का दरिया छोड़कर, रंज फुरकत का हर एक सीने में शोला छोड़कर, ख्वाब में आकर दिखाओ हमको भी ऐ जां कभी, कौन सी दुनिया बसाई तुमने दुनिया छोड़कर। और लास्ट में कहा था कि मुत्तकी बनकर दिखाए इस ज़माने में कोई। सरकार ताजुश्शरिया हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद के सगे नवासे हैं, अपने नाना के लिए लिखते हैं कि मुत्तकी बनकर दिखाए इस ज़माने में कोई, एक मेरे मुफ्ती आज़म का तकवा छोड़कर, एक मेरे मुफ्ती आज़म का तकवा छोड़कर। मुफ्ती आज़म हिंद के तकवे का आज तक पूरी दुनिया कोई मिसाल नहीं ला सकी है। तो मुफ्ती आज़म हिंद वही शेर लिखा था कि मेरे आमाल का बदला तो जहन्नम ही था, मैं तो जाता मुझे सरकार ने जाने न दिया। कि मतलब मेरे आमाल ऐसे थे हम जहन्नम में चले जाते, लेकिन मेरे हुजूर की गवारा नहीं हुआ कि मेरे हुजूर अपनी उम्मत तक जहन्नम में जाता हुआ देखें। मेरे हुजूर ने ही हमें बचा लिया, वरना मेरे आमाल ऐसे बिल्कुल नहीं थे। वो सरकार मुफ्ती आज़म हिंद वो शान है कि जिसकी जितनी भी वो करा जाए, क्योंकि खुद आले रसूल अहमद नूरी ने सरकार आला हज़रत से फरमाया था कि अहमद रज़ा तुम्हारे घर में एक बेटा पैदा होने वाला है, क्या तुम उस बच्चे को हमसे मुरीद कराओगे। एक होती है मुरीद, एक होती है मुराद। मुरीद वो है जो हम लोग एक किसी पीर को अपना अच्छा नेक आलिम समझकर, बेहतरीन तकवे परहेजगार समझ के जब मुरीद होते हैं
تو ہم لوگ مرید ہوتے ہیں. ایک پیر خود ظاہر کرے خواہش کہ یہ بچہ ہمارا مرید ہو جائے تو وہ ہوتی ہے مراد. سرکار مفتی اعظم ہند کے بارے میں خود اعلی رسول احمد نوری نے کہا تھا کہ اس بچے کو ہم سے مرید کرانا. تو سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حضور میں بھی آپ کا ہوں وہ بچہ بھی آپ کا ہے. بے شک تو سرکار اعلی رسول احمد نوری نے سرکار حضور مفتی اعظم ہند کو اپنی گود میں لے کے بچپنے کے عالم انگلی منہ میں رکھ کے مرید بھی کرا تھا اور اسی وقت ساری سلسلے عالیہ قادریہ چشتیہ برکاتیہ نوریہ ساری عبادت و خلافت سے نواز بھی دیا تھا کہ آپ کی نگاہیں دیکھ رہی تھی یہ بچہ اپنے وقت پہ بہت عروج پر جائے گا. وہ سرکار مفتی اعظم ہند کی ذات تھی جو پوری دنیا میں کبھی محتاج تعارف نہیں. ایمرجنسی جب دور آیا تھا ایمرجنسی دور میں سرکار مفتی اعظم ہند نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ مسلمانوں کان کھول کر سن لو کہ نسبندی حرام ہے. جب اندرا گاندھی نے یہ قانون لے کے آئی تھی کہ نسبندی کراؤ اسی وقت سرکار مفتی اعظم ہند کے فتوے کے بعد اندرا گاندھی دوبارہ پہنچی تھی کہ مولانا آپ نے جو فتویٰ دیا ہے اس فتوے کو بدل دیں, یہ فتویٰ ہٹا دیجئے, اس سے جو ہے گورنمنٹ کو تکلیف ہو رہی ہے. تو سرکار مفتی اعظم ہند نے کہا تھا کہ ایسا ہے سن لیجئے یہ بریلی ہے یہاں فتوے نہیں بدلے جاتے بلکہ وقت آنے پر سرکاریں بدل دی جاتی ہیں. تو سرکار مفتی اعظم ہند نے کہا تھا یہ ایک مرتبہ قلم چل گیا تو چل گیا. سرکار جو فتویٰ لکھا گیا تھا اس فتوے کو بولنے والے سرکار مفتی اعظم ہند تھے اور اسے لکھنے والے علامہ اختر رضا خان فاضل بریلوی حضور تاج الشریعہ تھے. آپ خود سرکار تاج الشریعہ کی وہ شان تھی کہ آپ نے اپنے نانا سے بچپن کے عالم میں ہی بہت کچھ سیکھ لیا تھا. جب حضور سرکار مفتی اعظم ہند حیات تھے تو سرکار تاج الشریعہ وہاں پہ جا کے جو آپ کا مدرسہ تھا سرکار اعلیٰ حضرت کا جہاں پر فتوے بیٹھے لکھے جاتے دارالفتہ میں بیٹھ سرکار حضور تاج الشریعہ بیٹھ جاتے تھے. تو آپ فرماتے تھے کہ نانا آپ تو تعویذ لکھتے رہتے ہیں اتنی دیر ہم تصویر پر اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر درود پڑھتے رہتے ہیں. یہ بچپن کا عالم تھا. پھر اسی کے بعد سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ کو مصر پڑھنے کے لیے سرکار مفتی اعظم ہند نے بھیجا. مصر وہاں آپ پہنچے, مصر سے فارغ ہوئے تو وہاں کا جو سب سے بڑا ایوارڈ تھا فخر اظہر ایوارڈ جو آج تک جب سے دنیا وہ یونیورسٹی قائم ہوئی اس کے بعد سے لے کے اب تک وہ ایوارڈ صرف ایک ہی بار کسی کو دیا گیا تھا. وہ پاکستان میں کوئی بہت ہی بڑے عالم تھے انہیں دیا گیا تھا یا دوسری مرتبہ اگر وہ کسی کا ایوارڈ ملا ہے تو وہ سرکار حضور تاج الشریعہ کی ذات تھی. وہ ایوارڈ سرکار حضور تاج الشریعہ کو دیا گیا. سرکار تاج الشریعہ جب وہ ایوارڈ ملا تو ایوارڈ لے کے آپ اپنے گھر آئے تو بعد آپ کے کچھ مریدوں نے کہا تھا حضرت وہ ایوارڈ کہاں ہے تو سرکار تاج الشریعہ فرماتے ہیں وہ گاڑی کی ڈگی میں پڑا ہے. تو کہا پھر لوگوں نے بتایا کہ حضور اس ایوارڈ کی بہت بڑی اہمیت ہے. اور تو سرکار تاج الشریعہ نے اس ایوارڈ پہ اتنی غور نہیں کیا بلکہ فرماتے ہیں کہ وہ اگر ایوارڈ اگر کہیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے ملتا تو کیا ہی اس کی شان ہوتی. ایک یونیورسٹی سے ملا ہے حالانکہ وہ اپنی جگہ پر بہت بڑا ایوارڈ تھا کیونکہ فخر اظہر آپ کے اوپر یہ ناز کرتا ہے کہ اختر رضا ہمارے یہاں سے پڑھ کے گئے ہیں. کوئی بچہ اگر مصر سے پڑھ کے آئے تو یہ بڑی بات نہیں بلکہ بڑی بات یہ ہے کہ اس مدرسے کا خود جو پرنسپل ہے جو ہیڈ ہے اس کا جو چیئرمین ہے وہ خود کہے یہ بچہ ہمارے یہاں سے پڑھ کے گیا ہے. سرکار تاج الشریعہ واپس آئے اور جب 2012-13 میں جب سرکار تاج الشریعہ مصر دوبارہ گئے اور مصر کی ایک تاریخ اور بھی ہے کہ مصر جب کوئی بچہ جامعہ ازہر مصر میں پڑھنے کے لیے جاتا ہے تو جب تک وہ دریائے نیل جیسے اگر صبح اس کا ایڈمیشن ہونا ہے صبح سے کلاسیں اسٹارٹ ہونی ہیں تو وہ شام پہلے دریائے نیل کی خوبصورتی دیکھنے جاتا ہے اس کے بعد صبح سے اپنی کلاسیں شروع کرتا ہے. تو سرکار تاج الشریعہ سے حضرت ایک عالم تھے جو حضرت کے ساتھ مصر گئے تھے تو جب گاڑی دریائے نیل کے اوپر سے گزر رہی تھی تو مفتی صاحب نے پیچھے سے کہا کہ حضرت اس وقت ہم دریائے نیل کے اوپر سے گزر رہے ہیں. تو سرکار تاج الشریعہ مسکرانے لگے بولے جب دریائے نیل دیکھنے کی عمر تھی اس وقت میرے نانا نے ہمیں پڑھنے کے لیے بھیجا تھا اور پڑھائی کے وقت ہمیں اتنی فرصت نہیں ملی کہ ہم دریائے نیل دیکھتے. اب آج جب دریائے نیل کے اوپر سے گزر رہے ہیں تو اللہ نے آنکھوں سے بینائی لے لی ہے. سرکار تاج الشریعہ نے کبھی دریائے نیل یا کوئی بھی اپنی ایسی شوق جس سے نفس غالب ہو کبھی پوری نہیں کری. ہمیشہ خود مصر کے بڑے بڑے محدث مصر میں ایسے محدث ہیں جو اگر چاہیں تو ایک ایک صفحات پر
ایک 1000 صفحات کی کتاب لکھ سکتے. اتنے بڑے محدث. جب سرکار تاج الشریعہ کے پتہ چلا کہ وہ محدث اتنے بڑے بڑے ہیں تو وہ خود کہہ رہے تھے محدث لوگ کہ ہم نے علماء بہت دیکھے، عالم بہت دیکھے، لیکن شریعت کا تاجدار ایسا پہلی بار دیکھ رہے ہیں جسے آج تک شریعت کی اتنی فکر ہے. سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ کی ایک تاریخ اور بھی تھی. جب آپ بریلی شریف سے بنارس سرزمین پر مشاعرے میں جا رہے تھے، وہاں پر جلسہ تھا، تو شاہجہاں پور کے پاس جب ٹرین کے اندر ٹی ٹی آپ کو چیک کرنے کے لیے آیا ٹکٹ، تو جیسے کیبن میں آیا تو اس نے ٹکٹ مانگا تو آپ کے بیٹے حضرت علامہ مولانا قاضی القضات فی الہند علامہ اسجد رضا خان فاضل بریلوی ساتھ تھے. ٹکٹ دکھایا تو سرکار تاج الشریعہ نے اس کا ٹی ٹی کا گریبان پکڑ لیا، تو اس سے کہا یہ ٹائی اتار دو. تو وہ ٹی ٹی کہنے لگا حضور یہ آپ کے مذہب میں حرام ہوگی تو ہوگی، لیکن ہمارے مذہب میں حرام نہیں ہے، ہم ہندو لوگ ہیں، نان مسلم ہیں، ہمارے لیے یہ جائز ہے، ہم پہن سکتے ہیں. تو سرکار تاج الشریعہ فرماتے ہیں تو پھر اس لیے بھی تو یہ ٹائی اتار دے، یہ تیرے مذہب کی بھی نشانی نہیں ہے، یہ یہودیوں کا نشان ہے جو تو اپنے گلے میں لٹکائے ہوئے. سرکار تاج الشریعہ ٹائی سے بہت پرہیز کرتے تھے. مصر کے اندر کا یہ مدرسے کا اصول ہے کہ لوگ کوٹ پینٹ کے اندر رہتے ہیں، باقاعدہ ٹائی لگائے ہوتے ہیں. جب آپ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے تو وہیں پر ایک بہت بڑے محدث تھے، ان کا گریبان پکڑ لیا تھا صرف اسی بات پر، کیونکہ آپ کے ساتھ جو عالم دین تھے انہوں نے بتایا کہ حضرت جو آپ کے پاس کھڑے ہوئے ہیں ٹائی لگائے ہوئے ہیں. اور وہاں جب ان کا گریبان پکڑا کہ حضرت اس ٹائی کو اتار دیجئے، تو انہوں نے ٹائی بھی اتاری، ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اے اختر رضا آپ ہمیں آج جو نصیحتیں کریں گے ہم انہی پر عمل کریں گے، جو چیزیں آپ منع کر دیں گے ہم آج سے ان کو چھوڑ بھی دیں گے. تو عرب کے لوگ ہمیشہ عجم والوں کچھ نہیں سمجھتے، وہ سینہ تان چلتے ہیں، ہندوستانی ہو یا کہیں باہر کا ہو سب کے سامنے. لیکن سرکار تاج الشریعہ یا اعلیٰ حضرت خاندان سے کوئی بھی فرد جاتا ہے تو اسے اس طرح منسوب کرتے ہیں کہ یہ شہر بریلی سے آیا ہے، اسی شہر سے آیا ہے جہاں سے اختر رضا یہاں پڑھ کے گئے. پوری دنیا کے اندر آپ نے دھمک محسوس ہوئی، اور اس کے بعد آپ کا علم تقویٰ پوری دنیا نے مانا کہ سرکار تاج الشریعہ کی ذات تھی. آپ نے خود لاسٹ میں کلام میں کہا تھا کہ زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے، نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. اختر قادری خلد میں چل دیا، خلد وہاں ہے ہر قادری کے لیے. السلام علیکم.